सूरह निसा को देखते हैं, आयत नंबर 43 को। आयत नंबर 43 को देखते हैं। आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या अय्युहा, ए लोगों जो, अल्लाज़ीना, वो लोग जो, आमनू, जो ईमान लाए हैं, ला तक़रबुस सलाता, ना तुम करीब जाओ नमाज के, व अंतुम, इस हालत में कि तुम सब सुकारा, तुम सब नशे में हो, हत्ता, यहाँ तक, तालमू, तुम जान लो, मा तक़ूलूना, जो कुछ तुम कहते हो। अब यहाँ पे बताया जा रहा है, ए लोगों जो ईमान लाए हो, नमाज के करीब मत जाओ इस हालत में कि तुम नशे में हो, यहाँ तक कि तुम जान लोगे जो कि तुम कह क्या रहे हो, जो कुछ तुम कहते हो, यानी अकल सालिम हो। वला, और ना ही, जुनुबन, जनाबत की हालत में, इल्ला, मगर, आबिरी, अबूर करने वाले, सबीलिन, रास्ता, हत्ता, यहाँ तक के, तगतसिलू, तुम गुसल कर लो, यानी कि ना ही तुम जनाबत की हालत में हो, मगर रास्ता अबूर करने वाले हों, यहाँ तक कि तुम गुसल कर लो। व इन कुन तुम, और अगर हो तुम, मरदा, बीमार, औ या अला सफरिन, किसी सफर पर, औ या जा, आया हो, अहदुन, तुम में से किसी एक को, मिनकुम, तुम में से, मिनल गवाइति, क़ज़ाए हाजत, औ या लामस्तुम, मुबाशरत की हो तुमने, अन्निसा, औरतों के साथ, फलम, फिर, तजिदू, फलम, फिर ना, तजिदू, ना तुम पाओ, माँ, अन, पानी, फतयम्ममू, तो तुम तयम्मुम कर लो, सईदन, मट्टी से, तय्यिबन, पाक, फमसहू, बस तुम मसह कर लो, बिवुजूहिकुम, अपने चेहरों का, व अयदीकुम, और अपने हाथों का, इन्ना अल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, काना, हमेशा से है, अफूवन गफूरा, बहुत माफ करने वाला, बेहद बख्शिश करने वाला। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमा दिया कि अगर तुम ए ईमान वालों, मुखातिब किया गया, दो अहकामात इसमें बहुत ज्यादा पॉइंट करके बताए जा रहे हैं। एक तो नशे की हालत में नमाज के करीब नहीं जाना, और दूसरा हुक्म क्या है कि जनाबत की हालत में रास्ता दूर करने वाले हों, यहाँ तक कि तुम गुस्ल कर लो, और अगर तुम बीमार हो या सफर में हो, या तुम में से कोई कज़ाए हाजत से आया है, या तुमने औरतों के साथ मुबाशरत की है और तुम्हें पानी ना मिले, तो तुम पाक मट्टी से तयम्मुम करो, फिर अपने चेहरों और हाथों का मसाह करो। यकीनन अल्लाह ताला हमेशा से बहुत माफ करने वाला है, बहुत गफूर रहीम है। अच्छा जी, या अय्युहा, हम जानते हैं ये अल्लाज़ीना आमनू, ये पूरा जुमला, या अय्युहा निदा मनादा है, या हरफ निदा है, अय्यु जो है इसके साथ मुनादा है, और हा तंबी के लिए आता है। अल्लाज़ीना मौसूल, आमनू फेल माजी, जमा मुजक्कर गायब का सीगा, ये मौसूल और सिला सिफ्त बनता है हरफ निदा की, या फिर हम इसको इनका मुनादा मतलूब भी कहते हैं। या अय्युहा, ए वो लोगों जो ईमान लाए हो, जिनको बुलाया जा रहा है, जिनको मुखातिब करके बात बताई जा रही है। ला तकरबू, ना तुम करीब जाओ, ला लाए नाहिया है, तकरबू फेल मुजारा, जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा, मजजूम हो गया है, नून इराबी ड्रॉप हो गया है, कॉफ राबा, ना तुम करीब जाओ, अंत अस्सलाता, नमाज के, स्वाद लाम अवाव रूट वर्ड के साथ, मंसूब इसम हमारे पास मफूल बनकर आ गया, तो फेल फाइल मफूल, जुमला फेलिया, नाहिया हो गया, मना किया जा रहा है। व अंतुम, वाव हालिया है, आगे जुमले में हाल बताएगा। अंतुम डिटैच प्रोनाउन, जमीर मरफू मुनफसिल, जमा मुजक्कर हाजिर की मुब्तदा बनेगी, सुकारा, नशे में हूं, ये सुकारा जो है ना, ये खबर बन जाएगी नकरा इसम होने की वजह से, मबनी होने की वजह से ये महल्लन मरफू हो गया है। ठीक है, तो ये अब यहाँ से जो है ना, मुब्तदा और खबर, ये इसका हाल बता रहा है, किस हालत में हूं, कि तुम नशे में हो, तो तुमने नमाज के करीब नहीं जाना, हत्ता, यहाँ तक के, अब गायत, हरफे गायत आया है तो वजह बताएगा, यहाँ तक के, तालमू, तुम जान लो, फेल मुजारा मंसूब हो गया, जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा, आइन लाम मीम रूट वर्ड के साथ, माँ, जो कुछ, माँ मौसूला, तकूलू, ना तुम कहते हो, फेल मुजारे, जमा मुजक्कर हाजिर, काफ वाव लाम रूट वर्ड जो कि सिला बन गया माँ मौसूल का, माँ मौसूल अपने सिला के साथ, ताल
तालमु फेल का मफूल बन गया। वाव हरफ अतफ, ला लाए नफी, जुनूबन जनाबत की हालत में, और ना ही जुनूबन जीम नून बा रूट वर्ड के साथ जनाबत की हालत में, ये भी मफूल बन गया। ठीक है, मंसूब आ गया। इल्ला मगर, अब इस्तिस्ना किन लोगों को दिया जा रहा है? इस्तिस्ना में शामिल हैं वो लोग जो रास्ता अबूर करने वाले हैं, यानी अ, अ, उनको मुस्तस्ना किया जा रहा है। इल्ला हरफ इस्तिस्ना के साथ अगला हिस्सा मुस्तस्ना बनकर आएगा। आबिरी, आबिरी मुस्तस्ना बन रहा है सबीलिन। ये असल में अबूर करने वाले, इस्मुल फाइल आ गया, सबीलिन मजरूर इसम नकरा आ गया। ये रास्ता अबूर करने वाले, मरकब इजाफी का पैटर्न भी बनेगा ये। हत्ता, यहाँ तक के, नहीं, ये मुरक्कब इजाफी का पैटर्न नहीं बनेगा। हत्ता, यहाँ तक कि तगतसिलू, तुम गुसल कर लो। अब यहाँ पे बताया जा रहा है हत्ता, फिर हरफ गायत को लाया गया, वजह बताएगी तगतसिलू गैन सीन लाम रूट वर्ड के साथ, फिर मुजारे जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा, और उन्होंने राबी ड्रॉप होने की वजह से मंसूब हो गया। अब गायत बताई गई कि आबिरी सबीलिन को मुरक्कब ये इल्ला के लिए मुस्तस्ना बनाया गया और इसको गायत बनाया गया, यानी जुमले की वजह बताई गई कि क्यों जो है वो कब तक जो है वो अ, हालत की जनाबत से निकलने का बाहिर। वहाँ इन वाव हरफ अतफ है, और अगर इन हरफ शर्त है, वाव अतफ के साथ इन शर्तिया है। कुंतुम, हो तुम, कुंतुम पेले माजी नाकिस आ गया। आबिरी सबीलिन मुरकबे इजाफी का पैटर्न है। इस्मुल फाइल है ना, आबिरी सबीलिन, अबूर करने वाले, आइन बारा महल्लन मरफू, और सबीलिन मजरूर मुरक्कबे इजाफी का पैटर्न है, मुस्तस्ना जो कि हो चुका है, और ये गायत बता दी है। वाव हरफ अतफ इन शर्तिया, कुंतुम फिल माजी नाकिस, मरदा अगर हो तुम बीमार, कुंतुम में अंतुम की जमीर जो है वो इस्म काना है, और मरदा खबरू काना है मंसूब होकर। अगर तुम बीमार हो, औ या औ अतफ है, और आगे वाले जुमले को मातूफ करेगा। तो अला सफरिन मुतालिक, हरफे जार, और खबर सानी इसकी दूसरी खबर बनकर आएगा। औ या अभी तीसरी खबर बन जाएगा। जा आफिल माजी वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा, जीम या हमजा इसका रूट वर्ड, वाहिद मुजक्कर गायब। अब ये इसकी तीसरी जो है ना वो जो है वो खबर बनकर आ जाएगा कुंतुम की। जा अहदुन, तुम में से कोई एक, अहदुन इस जा फेल का फाइल, मिनकुम मुरक्कब जारी मुतालिक जा फेल के, मिन अलगाइती मिन हरफे जार, अलगाइती मजरूर होके मुतालिक जा फेल के। तो ये यहाँ ये वाला पूरा जुमला फेलिया खबर बन गई है तीसरी इस कुंतुम की। औ खबर चौथी, औ या लामस्तुम, मुबाशरत की हो तुमने, लामस्तुम फेल है माजी का, जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है, और अन्निसा औरतों से, ये इसका मफूल आ गया। ये चौथा खबरू काना बन जाएगा जो कि इन हरफे शर्तिया के साथ आ रहा है। ठीक है, काना अपने इसम अपनी खबर के साथ मिलके जुमला शर्तिया बनेगा। फा से जवाब शर्त शुरू हो जाएगा। फलम ताजिदू, इसको अतफ भी कह सकते हैं कि, लेकिन ये जो है ये जवाबी शर्त में भी आएगा। नहीं, अभी शर्त ही है, सॉरी। फा जब शर्त, लम ताजिदू ना तुम पाओ, लम ताजिदू, लम जो है मुजारा जहद नफी के लिए आता है, तजीदूना था, नून राबी ड्रॉप हो गया, वाव जीम दाल रूट वर्ड, तजीदू फेल मुजारा मजसूम, जमा मुजक्कर हाजिर, मा अन पानी, मफऊल, तजिदू फेल का, फिर तुम पानी ना पाओ, ये फा अतफ ही अभी आ रहा है।
فتیممو یہاں سے جواب شرط ہے، تو تم تیمم کر لو، فعل امر جمع مذکر حاضر، ٹھیک ہے؟ یا میم اس کا روٹ ورڈ ہوتا ہے، اور سعیدن مٹی سے، کیسی مٹی ہے؟ جو پاک ہو، طیبن مرکب توصیفی کا یہ پیٹرن، فتیمموا فعل کے لیے مفعول بن جائے گا، فمسحو جواب شرط دوسرا، فہر پہ عطف، امسحو میم سین ہا روٹ ورڈ کے ساتھ فعل امر، اور تم بس مسح کر لو، فعل امر حکم دیا جا رہا ہے جمع مذکر حاضر، بوجوہکم اپنے چہروں کا، بھی حرف جار، وجوہکم مرکب اضافی ہونے کے بعد مجرور ہو کے مرکب جاری، و ایدیکم یہ بھی مرکب جاری باوطفی کے مرکب اضافی باوطفی کے ذریعے یہ دونوں مرکب عطفی بن گئے، اور بھی حرف جار سے مجرور ہو کے فمسحو فعل کے متعلق ہو گئے۔ بس تم اب کیا ہو گیا؟ فعل، فاعل اور یہ متعلق مل کے جملہ فعلیہ ہو گیا، جو کہ جواب شرط ہے، ٹھیک ہے؟ جو جملہ کانا کا اسم اور خبر بنا تھا وہ جملہ شرطیہ تھا، اور یہ والا جملہ جوابی شرط ہو گیا۔ انا یقیناً، انا حرف ناصبہ مشبہ بالفعل، اللہ اسم، انا کانا فعل ماضی ناقص ہوا کہ ضمیر اس کے اندر اسم کانا، عفواً غفورا اللہ رب العزت کی دو صفات، ہمیشہ سے ہے بہت معاف کرنے والا، بہت زیادہ بخشنے والا، عفواً آئین فا واو، اور غفوراً غائن فا را، اللہ رب العزت کی دو صفات، دونوں منصوب، کانا کی خبریں، دونوں خبریں۔ اب یہاں پہ کیا اللہ رب العزت نے دو چیزوں کو بہت زیادہ واضح کر کے جو بتایا ہے نا، اس پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک تو بتایا گیا کہ جب کوئی انسان نشے کی حالت میں ہو تو وہ نماز کے قریب مت جائے، یہاں تک کہ جو کچھ وہ بول رہا ہے، جو کچھ وہ بات کر رہا ہے، وہ اس کو پتا ہو کہ میں کیا کہہ رہا ہوں۔ یہ بہت بڑا جو ہے نا یہ حکم ہے اللہ رب العزت کا، کہ شراب اور جوئے کے بارے میں تو صرف ناراضگی ہے نا، ان میں گناہ کا پہلو نفع کے پہلو سے بڑا ہے جو ہم نے قرآن میں پڑھا ہے، لیکن اگلے قدم کے طور پہ جو شراب کی بات بتائی جا رہی ہے نا، کہ شراب پینے سے ہوتا کیا ہے، تو ہوتا یہ ہے کہ جب انسان نشے میں زیادہ آ جاتا ہے تو وہ کیا بول رہا ہے، کیا کر رہا ہے، اس کو معلوم نہیں ہوتا۔ ہاں اگر اس کا اتنا افیکٹ ہے کہ آپ کو سب کچھ ہوش ہو، آپ باہوش ہو، تو آپ اس عمل میں ہو سکتے ہو۔ یہ حکم تب کا تھا، اس کے بعد نیا حکم آنے کے بعد اس کو باطل کر دیا گیا تھا، ٹھیک ہے؟ بعض اوقات نشے کی حالت میں نماز پڑھنے کھڑے ہو جاتے تھے، کچھ کا کچھ پڑھ جاتے تھے، ایسے واقعات بھی بیان ہوئے ہیں کہ کسی نے نشے میں نماز پڑھائی اور لا اعبدو ما تعبدون کی بجائے اعبدو ما تعبدون پڑھ لیا۔ خاص طور پہ پھر اس آیت کا نزول کیا گیا، حتی تعلموا ما تقولون، یعنی کہ جب تک جو کچھ بول رہے ہو نا تم، باشعور ہو کے نہ بولو، الفاظ کے میننگز نہ سمجھو کہ کہاں کیا جا رہا ہے۔ تو اس میں ایک اشارہ ادھر بھی ہو گیا کہ بے سمجھے نماز بھی نہیں پڑھنی چاہیے، یعنی ایک تو مدہوشی کی وجہ سے سمجھ نہیں نہ آ رہا، نشے میں ہو، غلط پڑھ رہے ہو، اور ایک یہ ہوتا ہے کہ بس بے شعوری میں پڑھ رہے ہو۔ وہ قرآن کہہ رہا ہے کہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں۔ جب قرآن مجید معنی میں آتے ہیں نا، کہ نماز کے معنی نہیں آتے، ان کو کیا پتا کہ وہ نماز میں کیا کہہ رہے ہیں۔ اب یہ ہے جو بتایا گیا ہے کہ اگر تم نے اپنی بیویوں سے مباشرت کی ہے یا کوئی اور وجہ ہو گئی ہے، تب تم نماز کے قریب مت جاؤ، یعنی کہ جب تک غسل نہ کر لو۔ الا عابری سبیل، ان کے متعلق فقہا کہتے ہیں کہ حالت جنابت میں مسجد بھی نہیں جانا چاہیے، یعنی کسی کام سے گزرتے ہوئے بعض لوگ راستہ بنا لیتے ہیں نا، تو راستے سے گزرتے ہوئے بھی آپ نے اس مسجد میں مطلب قدم نہیں رکھنا، اگر آپ جنبی ہیں، آدمی کو کوئی تیز بخار ہے، کوئی تکلیف ہے، اس میں غسل کرنا مجبوری ہے، یعنی بیماری مزید بڑھ سکتی ہے، تو پھر تیمم بتایا گیا۔ تیمم کیا ہے؟ مٹی کا ایک صاف ٹھیلا لینا ہے، اس کو اپنے دونوں ہاتھوں پہ ملنا ہے، پھر جھاڑ لینا ہے ہاتھوں کو، اور چہرے کا اور ہاتھوں کا مسح ہو گیا، تو یہ تیمم ہو گیا۔ یعنی تمام صورتیں جن میں غسل یا وضو واجب ہو، ان میں اگر بیماری آڑے آئے، سفر میں ممکن نہیں ہے، قضائے حاجت ہو گئی، عورتوں سے رابطہ ہو گیا، تعلق قائم ہو گیا، تو پانی میسر نہ ہو، تو پاک مٹی سے تیمم کر لیا جائے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے لیلۃ القدر کی جو دعا مروی ہے نا، اس میں یہی لفظ آیا ہے، اللہم انک عفو
तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना, यानी कि اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند کرتا ہے، بس تو مجھے معاف فرما دے۔ تو یہاں پہ یہ احکامات بتائے جا رہے ہیں، اور یہ وراثت کے قانون بھی پورا ہم نے ابھی تک پڑھا ہے، اور معاشرے میں جنسی بے راہ روی کے احکامات بھی پڑھے ہیں۔ یہ ساری کیوں؟ تاکہ ایک پاکیزہ، ایک صالح معاشرہ وجود میں آئے، جہاں ایک خاندان مستحکم ہو، مضبوط ہو۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں اللہ رب العزت کے احکامات ہم سب کی بہتری کے لیے، ہم سب کی بھلائی کے لیے۔